बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बस मैं मौलवी साहब की तरह बहुत लंबी बात नहीं करता, मुख्तसर 2-3 मिनट में बात करूंगा। सिर्फ इतना कहता हूँ कि देखिए, ये मुल्क हमारे सबका है। हमने इस मुल्क में जिंदगी गुजारनी है, और इसमें सबसे अहम यह है कि मुल्क तब आगे बढ़ते हैं जब मुल्क आइन और कानून के मुताबिक चलते हैं। मुझे बहुत अफसोस है कि इस वक्त जो हमारे मुल्क में, और मैंने सुबह भी बात की थी सभी बार में, कि हमारे एमएनएस को बाकायदा 3 किस्म के ऑफर आ रहे हैं। नंबर 1, आपको जितने पैसे चाहिए आप ले लें। मैं हल्पन के बात करता हूँ, मैं कोई गैर जिम्मेदार बात नहीं करता। वो जो उन्होंने कहा है वो तारण है। नंबर 1। नंबर 2, अगर आप पैसे नहीं दें तो आपको कोई बड़ी ऑफर वजारत पे ले, और अगर वजारत भी नहीं तो आप फिर जो है ना तैयार हो जाए एंटी करप्शन, एफआईए और नेट की। क्या ये मुल्क इस तरह चल रहा है? और अफसोस अब इस बात पे है कि जो हमारा पार्लियामेंट लार्जेस्ट है, मैं स्पीकर साहब से मुखातिब हूँ, मैं अभी ट्राई भी कर रहा था, उससे बात भी कर रहा था कि हमारा पार्लियामेंट लार्जेस्ट इस वक्त अमलन इदारों की जेर उसके पास है। वो भी महफूज नहीं है। अगर लार्जेस्ट महफूज नहीं है, आपकी सियासत जो आपको आइन प्रोटेक्शन देती है कि आप अपने राय का इजहार कर सकते हैं, आप अपना नजरिया बयान कर सकते हैं, कानून आपको एक तहफ़्फ़ुज़ देती है, और इसके खिलाफ आप इस तरह रवैया करते हैं, तो आप क्या चाहते हैं? ना साहब, मैं आपसे सिर्फ इतना कहता हूँ, मुझे पता है तुम्हारी इतनी हिम्मत नहीं है, तुम्हारी इतनी जो है ना, तुम्हारे अंदर इतनी जुर्रत है, लेकिन जो कुछ करते हो वो ऐसा ना हो। हम वो लोग नहीं, हमने हमेशा आपके भाई को जब बेचा तो प्रोटेक्शन ऑर्डर दिया करता था। हमने आपके साथ बिनरहम का मामला किया है, हद से ना गुजरो। शहबाज शरीफ, ये तुम्हारी बाप का मुल्क नहीं है, और यकीन जानो जितना करोगे उससे दुगना हम आपके साथ मुकाबला करेंगे। जंग तुम शुरू करोगे, खातिमा तुम्हारा नहीं होगा, फिर खत्म हम करेंगे। हम चाहते हैं मुल्क में अनारकी ना फैले, हम चाहते हैं मुल्क में स्टेबिलिटी आए, हम चाहते हैं, हमारे कानूनी हक है। आपने हमारी लीडर को जो जेल में रखा है, खवातीन को जो जेल में रखा है, किस किस जो उसके खिलाफ केस है उसमें कोई गुंजाइश है, कोई बुनियाद है? सारी झूठी बनगढ़ंत केसेस लगाए हैं। तो एक तो ये बात मैं करता, दूसरी बात मैं ये कह रहा हूँ, मैं पूरी कौम से पूरी कौम से जुम्मे को हम निकल रहे हैं। मीडिया वालों, आपसे भी रिक्वेस्ट है, क्योंकि आपके ऊपर भी जो है ना जो तालाबंदी आपकी उसके ऊपर हुई है, जमानतबंदी हुई है, और जिस तरह आपके साथ भी सलूक हुआ, तो मैं आपको भी ऑफर कर रहा हूँ, दावत दे रहा हूँ कि जुम्मे को आप निकलेंगे। मैं वो कला से भी रिक्वेस्ट करता हूँ कि जुम्मे को निकलो, मुल्क की आजादी के लिए, आइन की बहाली के लिए। मुल्क अमलन आइन मातल हो चुका है। जो कैदी हैं, जो हमारे लीडर्स हैं, उसकी रिहाई के लिए, और जो महंगाई है उसके खिलाफ, और अमन अमान की जो बदतरीन सूरत है उसके लिए, मैं मजदूरों से, मैं तुलबा से, मैं तमाम सियासी पार्टियों से, देखो, अगर आपने ये सोचना है कि इस वक्त तहरीक इंसाफ मुश्किल में है, चलो गुजर जाएगी, होती रहती है, हालात आते रहते हैं, गुजर जाएगी। लेकिन अगर ये ट्रेंड सेट हुआ तो किसी पार्टी की खैर नहीं है। मैं तमाम उन पॉलिटिकल पार्टीज को जो कि कानून पे यकीन रखती है, आइन पे यकीन रखती है, हमारे जो जुम्मे की दिन की जो हमारी स्ट्राइक है, जो हमने एक अलायंस की तरफ से किया है, हमारा साथ देंगे। आपकी आप जितना समझते हो कि आपकी दबाव और बदमाशी से हम डरेंगे, इंशाल्लाह आपको जवाब देंगे। अच्छा, बोले यकीनन आने वाली नस्ल ये समझेगी कि मौजूदा क़यादत जो भी है जिम्मेदार है। आप क्या सजेशन करते हैं, आप सजेस्ट क्या करते हैं इन मामला को नॉर्मलाइज कैसे किया जाए, क्योंकि बढ़ते ही चले जा रहे हैं। शुरू हुई तो खत्म हम करेंगे, लेकिन मामला सुधरते नजर नहीं आ रहे। तो आप क्या समझते हैं कि इसको सुलझाएगा कौन और कैसे? बड़ा अच्छा सवाल है टिक्का खान साहब आपका।
آپ نے کہا ہے موجودہ قیادت، تو ہم تو کہتے ہیں کہ موجودہ قیادت سے مراد کے آپ کا 47 کا جو گھسبیٹھیا وزیر اعظم ہے جس کا نام شہباز شریف ہے وہ ذمہ دار ہے نا. انہوں نے مینڈیٹ چرایا ہے تو پہلے چوری کیا ہوا مینڈیٹ تو نکالے نا. وہ ذمہ دار ہیں. انہوں نے عوام کے ووٹوں پہ ڈاکہ ڈالا ہے. وہ انلیگلی وہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں. ان کو نکالیں، مسئلہ ٹھیک ہوگا. یہ اینگر کیوں ہے؟ آپ مجھے یہ بتائیں. وزیر اعظم عمران خان صاحب بار انہوں نے کہا ہے ملک بھی میرا فوج بھی میری. ہم لوگ سارے ملک بے وطن ہیں. ہم لوگ ہمارے ابا و اجداد نے مادر وطن کے لیے اپنا خون بہایا ہے، اس ملک کی ڈیفنس کے لیے لڑے. تو ہم تو الحمدللہ ملک وطن پاکستانی ہیں، دوسروں کا مل گیا. کی میٹنگ کے لیے جب بلایا گیا خان صاحب نے عمران خان صاحب نے کہا ضرور ہم جائیں گے. مجھے بتا دیں کس نے عطا کو یہ کہا کہ جائیں جا کر کے یہ پریس کانفرنس کریں؟ کس نے ماحول خراب کیا ہے؟ ان کو آپ کا فرض ہے کہ پوائنٹ آؤٹ. اچھا اس میں دو چیزیں ہیں. سوشل میڈیا پر پلیٹ فارم کے حوالے سے ہمارے سورسز بتا رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کے آفیشیل اکاؤنٹ سے آرمی چیف کی تصاویر پوسٹ کی گئی جس میں آرمی چیف کے بارے میں لکھا گیا کہ وہ خرابیوں کا سب سے مدار ہے. آپ کی طرف سے تو خرابی یا کشیدگی شروع کرنے کی شروعات کی گئی. دوسرا اس وقت ان ساری چیزوں کو لے کر پی ٹی آئی پر بین کی بات ہو رہی ہے کیونکہ ہمیں تسلسل جو نظر آ رہا ہے ان کو اپنا ہے. عدالت نے بنو ڈیل کا ذمہ دار پی ٹی آئی کو کہا ہے. احمد جدوا کا جو اے ڈی سی میں کیس آیا اس میں کہا گیا کہ اس سے کچھ جماعت کے مواد ملا ہے اور قلعم جماعت کے ساتھ اس کے رابطے تھے. تو ان تمام ایویڈنس کو بنیاد بنا کر یعنی آپ کی جماعت کو قلعم قرار دینے کی طرف بھی کوشش کی جا رہی ہے اور عدالت نے ذکر بھی کیا. ان دونوں چیزوں کو کیسے دیکھو ان کی تو کوشش ساری ہمیشہ سے یہی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو بین کیا جائے. آپ کو یاد نہیں ہے کہ جب دسمبر میں اگست میں 2023 میں جو سب سے پہلے جب ڈیسیجن آ گیا تھا الیکشن کمیشن کا اس وقت سے انہوں نے انکوائری کھولی اور یہ تو کوشش یہی کر رہے تھے. ان کی کوشش یہی تھی کہ کسی طریقے سے پاکستان تحریک انصاف کو بین کریں. پاکستان تحریک انصاف خان صاحب کے نظریے کے ساتھ ایسی چلی کہ اب خان صاحب کے نظریے کو کسی پارٹی کی بھی ضرورت نہیں ہے. وہ تو لوگوں نے دیکھا 8 فروری کو لوگوں نے فیصلہ کر دیا. جو ان لوگوں کے سارے ارادے تھے سب کچھ پلان کرتے رہے وہ سارے ختم ہو چکے الحمدللہ. اب یہ کسی جگہ پہ پاکستان تحریک انصاف کا مقابلہ نہیں کر سکتے. یہ ان کی خام خیالی ہے. یہ جیسے کرنا چاہے پاکستان تحریک انصاف اور اس کے ورکر سپورٹر مقابلہ کریں گے اور انشاءاللہ تعالی ہم رہیں گے. شیراز صاحب کا ایک اور گور صاحب نے بات کر دی ہے احمد جدوا صاحب کے حوالے سے. دیکھیے ان کے اوپر ایکسپوزس کیا ہے. یہ اسد کیسر صاحب ہے. ان کے اوپر ایک تھا کہ جی انہوں نے پتہ نہیں کیا کوئی پرزہ نکالا تھا وہ چوری کا انہوں نے ذہن نکالا. اچھا میرے اوپر موٹر سائیکل چوری کا ہے. میرے اوپر اچھا میرے اوپر جناب والا ایکس رے جو اسکینر مشین ہے اس کی چوری کا ہے. اسلام آباد پولیس کی وردیاں کا میرے اوپر وہ ہے کیس ہے کہ جی میں نے وہ چرائی ہیں. وہ ڈنڈے لاٹیاں جو ہوتی ہیں وہ میں کروں گا کیا ان کے ساتھ. وہ ایکس رے وہ اسکینر مشین کے ساتھ صبح اپنے آپ کو اس میں ڈالوں گا اور نکالوں گا اپنی ہڈیاں اسکین کروں گا. اس کے ساتھ میرا کام کیا ہے بھائی؟ وہ بھائی کوئی عقل کا کام کرو. مطلب آپ کا قتل کے پرچے ہم پہ ہیں اور روزانہ آپ لوگ بتا رہے ہوتے ہیں. یہ لوئر ہے میرے ساتھ ان کے اوپر انسداد دہشت گردی کے ہیں. مطلب آپ اندازن ہم لوگ ایک دن نکلے پیرسٹور صاحب میں اور علی بخاری صاحب نہ کوئی بات چیت ہوئی. پولیس وہاں پہ اسلام آباد کی کھڑی تھی. ہمارے اوپر یہ تھا کہ ہم نے دھکے مارے. یہ تو شیرازی صاحب یہ ایک ڈرامہ ہے بچا رہے ہیں اور ساری دنیا سمجھتی کہ بوگس ہے. سوشل میڈیا ٹیم کے حوالے سے سوشل میڈیا ٹیم کے جو ہمارے آفیشیل لوگ ہوتے ہیں وہ ذمہ داری کے ساتھ کام کرتے ہیں. ان آفیشیل کا نہ آپ جانتے ہیں نہ ایکس وائی زیڈ جانتا ہے. اکاؤنٹس دنیا میں کون کیا بناتا ہے وہ ہمارے کنٹرول میں یا کسی کے کنٹرول میں نہیں ہے. وہ کہ انہوں نے جی ایس پی کے سامنے گرفتار کیا جو کہ جی ایس پی کے سامنے آپ نے پرامن احتجاج کرنا ہے. آج بات کی ہے اور وہ احتجاج جو ہے پرتشدد ہو گیا. یہ انہوں نے آج بات کی ہے. آج بھی آئی ایس پی نے بھی 9 مئی کی بات کی ہے, سولہ کی بات کی ہے. تو آپ لوگ 9 مئی کے حوالے سے کیا اب
होगा, क्योंकि उस गिरफ्तारी को, जिस गिरफ्तारी को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने गैर कानूनी करार दिया गया, क्या आप उधर से शुरू करेंगे? काम तो उधर से शुरू होना चाहिए जो गिरफ्तारी गैर कानूनी करार दी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से। देखो इसमें इसको शार्ट कर देते, देखो इसको शार्ट कर देते, इसकी इस देखो सबसे पहली बात तो ये है कि कह रहे हैं कि खान साहब ने बात नहीं की, लेकिन अगर कोई जो भी है ना, इस पे खान साहब की तरफ से पीटीआई की तरफ से एक पिटीशन सुप्रीम कोर्ट में ऑलरेडी मौजूद है और बारम चीफ जस्टिस को कह रहे हैं कि आप उस पिटीशन को लगा दें, उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सारे स्टेंस और सारे वर्जन उसमें मौजूद है। सुप्रीम कोर्ट ने जो दस्तावेज़ात आपको पता है जमा करने को बंद किया था, कल इंदिरा पार्टी तमाम के हवाले से इलेक्शन कमीशन भी सामने आप देंगे, तो आज आपके वो बात देखें, कल इलेक्शन कमीशन के सामने आ सकता है, सुप्रीम कोर्ट रिव्यू करेंगे जो गिरफ्तारियां हो रही आपके जो ऑफर हो रही है तमाम चीजों को लेकर सुप्रीम कोर्ट में कर रहा है। देखिए सुप्रीम कोर्ट ने हमें टाइम दे दिया था, विद इन 15 डेज हम अपने स्टेटमेंट पे हमारे मिनेस को कहा था जो अपने स्टेटमेंट वहाँ जमा कराए, फिर हमें कहा था एज अ पार्टी कि आप उसकी कंफर्मेशन करें। जहाँ तक एमएनएस का ताल्लुक है तो हमारे 38 एमएनएस के जमा होते तो आज उन्होंने जमा होने थे, बट ये कंफर्मेशन हम वो दे चुके। जहाँ तक नेशनल असम्बली का ताल्लुक है, प्रोविंशियल असम्बली का हमने जमा करने थे। अब हमने साथियों को पंजाब के जो एफिडेविट्स है वो उठा करके ले गए हैं साथ, तो हमने अपने साथियों को दोबारा कहा है कि नए एफिडेविट बना करके वो हमें देंगे और हम इलेक्शन कमीशन में इस डेट के मुताबिक जमा करेंगे। वो विद इन द डेट हम इंशाअल्लाह ताला इलेक्शन कमीशन में जमा करेंगे। दूसरी बात, जहाँ इंट्रा पार्टी इलेक्शन का ताल्लुक, इंट्रा पार्टी इलेक्शन का ताल्लुक है, जहाँ इंट्रा पार्टी इलेक्शन और इलेक्शन कमीशन के का ताल्लुक है, तो ये सारा रिकॉर्ड हमारा लिखे गए, हम कमीशन के पास जाएंगे और सुप्रीम कोर्ट में भी इस चीज को पॉइंट आउट करेंगे। सुप्रीम कोर्ट ने हमें विंडो दिया है और सारे जज साहबान ने ये कहा है कि इसकी कोई मुश्किल हो तो वो लेके आएंगे, वो सुप्रीम कोर्ट के सामने कोई है क्वेश्चन। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कोई भी बंदा बैन नहीं कर सकता। इंशाल्लाह चैलेंज होगा, सुप्रीम कोर्ट जाएगा। अभी सुप्रीम कोर्ट के 8 जजेस ने फैसला कर दिया, इंशाल्लाह 13 के 13 जजेस इनके खिलाफ होंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सारे एक सेकंड, जो आपका सवाल मेरे भाई कौन सा बहुत नबील शख्स है, बैरिस्टर है, मैं गरीब सियासतदान हूँ, तो बुनियादी तौर पे किसी का बाप नहीं बैन कर सकता। ओके, एक